अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज 10 दिसंबर है और 10 दिसंबर 1948 को पहली दफ़ा यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने, अक़वाम मुत्तहिदा ने 10 दिसंबर को ह्यूमन राइट्स डे के तौर पर डिक्लेयर किया और आज 10 दिसंबर को 75th एनिवर्सरी जो है उसकी मनाई जा रही है। और 10 दिसंबर को 1948 को पहली दफा यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स लिखा गया, एक चार्ट लिखा गया और उस चार्टर में यह लिखा गया कि इंसानों को रिस्पेक्ट दी जाएगी, ह्यूमंस को रिस्पेक्ट दी जाएगी, ह्यूमंस का एहतराम किया जाएगा, इंसानों का एहतराम किया जाएगा, विदाउट रेस, विदाउट कलर्स, विदाउट रिलीजन, विदाउट लैंग्वेज, विदाउट पॉलिटिकल एफिलिएशन और अदर ओपिनियन, विदाउट स्टेटस। यानी इंसानों का एहतराम किया जाएगा, उनको हकूक दिए जाएंगे, उनकी इक्वालिटी दी जाएगी बगैर किसी डिस्क्रिमिनेशन के, चाहे उसका ताल्लुक किसी मजहब से हो, किसी जबान से हो, किसी बिरादरी से हो, किसी सियासी जमात से हो, किसी स्टेटस से हो, चाहे वो गरीब हो चाहे वो अमीर हो। और ये जो अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर है ह्यूमन राइट्स, ये हमारे मजहब का चार्टर है, ये हमारे हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चार्टर है। हदीस नबवी है, ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी इंसान को रंज हो। दूसरी एक हदीस में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शिर्क के बाद बदतरीन गुनाह अल्लाह ताला की मखलूक को तकलीफ देना है। एक और हदीस में है, जिसने एक इंसान को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। और एक और हदीस में है कि हकूकुल्लाह, अगर अल्लाह चाहेगा तो वो माफ कर देगा, लेकिन हकूकुल इबाद जब तक वो बंदा माफ नहीं करेगा माफ नहीं होंगे। एक और हदीस में है, क़यामत के दिन लोगों के दरमियान सबसे पहले खून के मामलात का फैसला किया जाएगा। तो ये जो चार्टर है ह्यूमन राइट्स, ये हमारे मजहब का चार्टर है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हुज्जतुल विदा में ये फरमाया था कि किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत हासिल नहीं, किसी गोरे को काले पर कोई फजीलत हासिल नहीं, मां सिवाय तकवा के। लेकिन आज 2023 है और 2023 में जो अक़वाम मुत्तहिदा का जो 10 दिसंबर 2023 को थीम है ह्यूमन राइट्स के हवाले से, वो है फ्रीडम, इक्वालिटी एंड जस्टिस फॉर ऑल। अब देखें, हम 2023 में जो यूरोपियन कंट्रीज, अमेरिका, बरतानिया, जो काफिर लोग हैं, वो इंसानों का कितना एहतराम करते हैं और हम बज़ाहिर मुसलमान होते हुए इंसानों का कैसा एहतराम करते हैं। अमेरिका में एक काले जॉर्ज फ्लोयड को जब पुलिस ने अपनी हिरासत में, एक पुलिस अफीसर ने उसके गर्दन को दबाया हुआ था, उसके ऊपर अपना जो है ना पांव रखा हुआ था और वो उससे उसकी डेथ हो गई थी, पूरा अमेरिका बाहर निकल आया था। अमेरिकन जो बाइडन सदर ने फौरन बयान दिया कि फौरन उन अफीसर्स को, चार पुलिस अफीसर को फौरन टर्मिनेट कर दिया गया सर्विस से और फौरन उनको अरेस्ट कर लिया गया। और यहां पर पाकिस्तान में अगर आप देखें तो हमारा जो रियासत पाकिस्तान है, जो गरीब लोगों ने 1947 में कैद आज़म की सरबराही में जंगें लड़कर, अपनी कुर्बानियां देकर आज़ादी के लिए टुकड़ा हासिल किया, वहां पर इंसानों के कोई राइट्स ही नहीं है, आम लोगों के कोई हकूक ही नहीं है, उनकी कोई जिंदगी नहीं है। उनको पुलिस की, अब तक हमारी पाकिस्तान की पुलिस की कस्टडी में मेरे ख्याल में लाखों लोग टॉर्चर से मारे जा चुके हैं। पुलिस ने लाखों लोगों को, हमारी अपनी पुलिस बेगुनाह लोगों को, उनमें से चांद का बेशक जुर्म होगा, लेकिन बहुत से साहिवाल में, सानिया साहिवाल में जब सीटीडी ने बच्चों समेत, माँ बाप समेत सबको मार दिया, कोई पूछ गुछ नहीं हुई, चंद दिनों के लिए उसकी हाइप बनी फिर चुप हो गई। और हमारी इसी पुलिस ने अब तक, अगर आप हिस्ट्री को देखें तो पाकिस्तान में लाखों लोगों को ये मार चुके हैं, लेकिन कोई पूछ गुछ नहीं होती। ये हमारे वजीर आजम साहब का ये बयान था कल परसों, काकड़ साहब का, मैं पढ़ रहा था, सुन रहा था
کہ جی تشدد کی جو اجازت ہے وہ ریاست کے پاس ہے، ہماری ریاست کے پاس ٹارچر کرنے کا جو ہتھیار ہے وہ اور کسی کے پاس نہیں ہے، ریاست کے پاس ہے۔ سبحان اللہ۔ اب ریاست کے پاس عوام کو دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، صرف عوام کو مارنے کا ہتھیار ریاست کے پاس ہے۔ اور ہماری ریاست آج 2023 میں جا کر دیکھے کہاں کھڑی ہے۔ ضلع شاہ کو ٹارچر کر کے پولیس نے مار دیا، کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوئی۔ اور اب اگر ایک پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی کو کرش کیا جا رہا ہے، اس کے لوگوں کو مارا جا رہا ہے، اس کے ہزاروں لوگوں کو گرفتار کیا ہوا ہے۔ یاسمین راشد ایک بوڑھی خاتون ڈاکٹر جو انتہائی فیمس خاتون ڈاکٹر ہے، 72 سال ان کی عمر ہے، وہ لوگوں کو روک رہی تھی کہ آپ آگے نہ جائیں، پروٹیسٹ ہم نے اندر نہ جائیں، ادھر باہر ہی پروٹیسٹ کرنا ہے، لیکن اس کو اتنے دنوں سے اندر رکھا ہوا ہے، اس کو حبس بجا میں رکھا ہوا ہے، بار بار ضمانتوں کے باوجود ان کو گرفتار کیا ہوا ہے۔ تو یہ اس طرح ظلم سے ریاستیں نہیں چلتی۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں جو ہمارے اعلیٰ حکام ہیں، جو ہمارے نگران وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، جج صاحبان ہیں، جرنیلز ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ظلم و جبر سے شاید لوگوں کو ڈرا کر ہم ریاست کو چلا لیں گے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور اس ظلم و بربریت کی ہمیشہ ایک اختتام ضرور ہوتا ہے، اور ظالم لوگوں کی پکڑ بھی ہمیشہ ضرور ہوتی ہے۔ اور جو انسانی حقوق کی پامالی اس وقت پاکستان میں ہو رہی ہے، شاید اس کی تاریخ میں کہیں مثال نہیں ملتی ہوگی۔ فرعون نے بچوں کو مارا تو ہوگا، لیکن فرعون نے خواتین کو نہیں مارا، خواتین پر تشدد نہیں کیا، خواتین کو ٹارچر نہیں کیا، خواتین پر جھوٹے مقدمے نہیں بنائے۔ تو پاکستان میں اس وقت جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں وہ سو رہی ہیں، ان کو شاید نیند آئی ہوئی ہے، اور ان کو پتہ ہی نہیں ہے جو ہیومن رائٹس وائیولیشن ہو رہی ہے، پوری دنیا کو پتہ نہیں ہے، یو این او کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں پر انسانوں کے ساتھ بھیڑ بکریوں سے بھی برا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اور کب تک یہ ظلم چلتا رہے گا؟ یہ آخر کسی نہ کسی دن رکنا ضرور ہے۔ اور ہیومن رائٹس وائیولیشنز پر لوگوں کو باہر نکلنا چاہیے، جو ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں، کم از کم اس وقت ان کو ضرور نکلنا چاہیے کہ انسانی حقوق کی جو پامالی پاکستان میں ہو رہی ہے، خدا را اس کو ختم کرے، انسانوں کے دلوں میں اپنے لیے نفرت پیدا نہ کرے، لوگوں کے دلوں میں یہ نفرت کے بیج، ان کی قیمت بہت بھاری چکانا پڑتی ہے۔ اللہ حافظ۔